इन्हें होना जन्नत जन्नत विखा के अंदर वाड़ना सी ते बाहरों ले आ गए जन्नत के बूहे के खड़ के हुण पिछा मुड़ पे ने हुण नमाज़ां वाल तुर पे ने। मेरे भाई मुस्तफा ने आउंदियां ही सजदा कीता है। की कीता है? आउंदियां की कीता है? सजदा कीता है। पैगाम दिता है, नबी सजदा लैके आया है। नबी की लैके आया है? तेरा मेरा रिश्ता है सजदे नाल कोई? हुण हाथ नहीं मैं चुकाने, लेकिन सारे अपने अंदर फैसला करो। वेखो जिन्ने आए बैठे हो किन्ने किन्ने इशा दी नमाज पढ़ी है जमात नाल पढ़ के नहीं है कि हाथ नहीं चुकने। इस तरह नहीं हाथ नहीं पढ़ आए हो तो अल्लाह कबूल करे, चंगी गल। इतने सारे सरकार दे जिक्र च असीं आ गए हाँ, लेकिन जे असां इशा दी नमाज ही नहीं पढ़ी तो असां मुस्तफा दे आउण दा मकसद समझे? असां देखिया कि सरकार ते की पैगाम लेके सजदा लेके आया मेरा नबी। सजदे करदा दुनिया तो चला गया मेरा नबी, और मुस्तफा हशर दे दिहाड़े भी सजदे कर करके तेनों मैनू बख्शवाना है। सजदे करने ने मुस्तफा ने रब दे अर्श थले ते तेरी मेरी बख्शे दा जरिया होना है। एक सहाबी ने जन्नत मंगी सी ना नबी पाक कोलों, रबिया ने हदीस तुसां सुनी है, ते नबी पाक ने क्या कि जन्नत ते मिल गई है, होर कुछ लैने ते दस। ते उन्हें कहा होर कुछ नहीं चाहता, तुसी मिल जाओ जन्नत च यही चाहिए। ते नबी पाक उन्होंने फरमाया कि फिर इंज कर, हुण सजदे करके ना मेरी थोड़ी मदद कर। हुण मैं ते तेरा काम बना दांगा, लेकिन पर तू नाल की कर, सजदे भी करया कर। ते ये उक्का गल नहीं पर तुसी आखो हुण सरकार ही बख्शवा लैणगे, आपां असां हुण कुछ भी अदा नहीं कुछ करना, ना नमाज पढ़नी है, ना रोज़ा रखना है, ना हज करना है, ना ज़कात देनी है, ना जनाबे वाला दीन ते चलना है। की होएगा जी? मैनू सरकार बख्शवाणगे, मैनू सरकार बख्शवाणगे। तो जे तू मैं दीन ते नहीं चलना, जे तू मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी शरीयत ते नहीं चलना, तो ये दस सरकार ते तू मैं आसरा लाए बैठे हाँ। जे कल क़यामत दे दिहाड़े हुजूर ने आख्या है मेरा नहीं, तो की रहेगा पल्ले? किधर जाएगा? और उस दिन सारी निकल जाएगी तेरी आकड़ ते मगरूरी। जिस दिन आखिया पाक मुहम्मद है नहीं उम्मत मेरी, जे हुजूर आखिया है मेरा है ही नहीं, फिर की करेगा? किधर जाएगा? गल ते सरकार दे कदमां च बननी है। तो जे हुजूर ने अपने दर तो पिछा करता, अपनी बारगाह चो उठा दिता, मुंह फेर ले आनते, तो की करेगा? आज नबी नाल वफा कर, अज मुस्तफा दे दीन दा सच्चा नौकर हो जा। दीन नू नाफिज कर ले अपनी जात ते, शरीयत नू नाफिज कर ले अपनी जात ते, सिर तो लैके पैरां तक मुस्तफा दे दीन दा पैकर हो जा। खुशी आवे गमी आवे, ए ना आख सारा कुछ चलदा है, नहीं नहीं सारा कुछ नहीं चलदा, हुजूर आ गए ने, हुण बस मुस्तफा दा दीन चलदा है। हुण की चलदा है? ये तुसी मैं आखांगे ते फिर होना है मेरे भाई, इंज नहीं होना। तुसी मैं सिर्फ चंगियां चंगियां मिठियां मिठियां सुन के तुर जाइए घरां नूं, ते सवेरे आखिए जी बड़ा लुत्फ आया जी, क्या सुभान अल्लाह, नारे भी लाए ने सरकार दी गल, वो भी चंगी गल है, इनकार नहीं उहदे तो भी, लेकिन ये दीन मुस्तफा दा जिहदे वास्ते पत्थर खादे ने रसूलुल्लाह ने। काबे नालों बहुता मोहतरम खून है मेरे नबी दा। मुस्तफा करीम दी इज्जत हुरमत दी हादी कोई नहीं, लफ्ज़ां च बयान ही नहीं हो सकता। लेकिन मेरा नबी इस दीन नू एलाए कलेमतुल हक लई रसूलुल्लाह ने पत्थर बर्दाश्त कीते ने अपने मुबारक जिस्म विच। तुसी मैं किथे खड़े हैं? हुजूर ने फरमाया सी दीन जड़ा है परदेसी होने की हालत तो शुरू होया है, तो ये अन करीब फिर परदेसी हो जाएगा। ये परदेसी और बेवतन हो गया है। कहन नूं असीं मुसलमान हाँ, वतन भी मुसलमाना दा है, लेकिन मैनू ये दसो कि जिहड़ी साडी जिंदगी गुजारन दा अंदाज है वो मुसलमाना वाला? साडे नां ते मुसलमाना वाले ने, साडे मामलात जड़े ने वो मुसलमाना वाले नहीं। अज दीन हर एक नूं पुकार रहा है, दावत दे रहा है कि मैनू जगह दे अपने घर च, अपने घर च, अपनी जात च, अपने मामलात च, अपनी मुआशरत च, जनाबे वाला अपनी मईशत च, अपने लेन देन च मैनू जगह दे। ते असीं आने नहीं नहीं ये बड़ा औखा काम है, मौलवियां दीन उंज ही बड़ा औखा कर छड़िया है, चलना बड़ा औखा है जी, बड़ा मुश्किल है जी, असीं किहड़ा सहाबी हां जी, असीं किहड़ा वली हां जी, असीं ते आम हां, गुनाहगार बंदे हां, साडे को तो नहीं ना पूरियां होंदियां सारियां शैवां, ना असीं पूरा कर सकने हां। ये उज़र अज चल जांदा है, लेकिन ये उज़र कल चलना कल नहीं है, उधर चलना, ये बहाना कल नहीं चलना।
اج دین نال سچی وفاداری کر. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جڑا پیغام دے کر گئے نے او پیغام اپنی ذات تے نافذ کر. عزم کر انشاءاللہ جے اگے نہیں سا جاندا تے ان جڑے جاندے او بھی وچ رل جاؤ تاکہ رلواں ملواں کام ہو جائے. سارے رل کے آکھو انشاءاللہ مصطفیٰ دے دین دا مرکز مسجد تے میں انشاءاللہ مسجد آباد کراں گا. انشاءاللہ میں مسجد دی پہلی صف دی زینت بن کے مصطفیٰ دے دین دا جھنڈا لے کے نکلاں گا. میرا قول بھی، میرا کردار بھی، میرے افعال بھی، میرے اعمال بھی، میرے معاملات بھی، لین دین بھی، رشتہ داری بھی، کاروبار بھی، یہ سارا کچھ انشاءاللہ مصطفیٰ دے دین دا تابع ہو جائے گا. ہاں اگر تسی کر لو گے پھر یہ اوکھا ویلا ٹل جائے گا جڑا مسلماناں تے آیا ہے. اسی پریشان ہاں، کتے سکون نہیں مسلماناں نو، ہر پاسے بے چینی ہے. مسلمان پریشان نے، پست حال نے، اور بالکل ذلت دے گڑے اچ ڈگے ہوئے نے. کتے مار کھا رہے نے، کدی کتے مسلمان پسے ہوئے نے، ظلم دا شکار نے. وجہ صرف اینی ہے کہ اساں رسول اللہ دے دین نو چھڑ چھڑیا ہے. نہ اسی اپنا لیا رسول اللہ دا سینے نال لا لیا ہے، نہ تو اسی صدقے واریاں، لیکن دین رسول اللہ دا اسی نہیں اپنایا. آؤ مصطفیٰ دے دین وال. ہاں کسی نے چوٹ کرن لئی آکھیا ہے کہ دین نبی دا وانگ یتیما اوے رووے تے کرلاوے. دین نبی دا وانگ یتیما رووے تے کرلاوے. تے کتھوں لے آواں عمر بہادر تے جڑا روندے نو گل لاوے. اٹھو مصطفیٰ دے دین دی خاطر، اٹھو میدان عمل چاہو. بڑے نعرے لا لینے، بڑے جلسے کر لینے، بڑے جلوس کٹ لینے، بڑا کچھ ہو گیا ہے. ان تقریراں تو باہر نکل کے، جلسے جلوساں تو باہر نکل کے عملی میدان اچ مصطفیٰ دے دین دے سچے نوکر بن کے دنیا نو دسو. کوئی آکھے نہ ہوئے تو ٹھیکہ لے لیا دین دا، تو ہر والے دین کرنا ہے. انہوں جواب دیو میں ٹھیکے دار نہیں ہاں، لیکن میں مصطفیٰ دے دین دا چوکی دار ضرور ہاں. میں مصطفیٰ دے دین دا جڑا چوکی دار بیٹھا ہے ہاتھ چوک کے آکھے ذرا میں مصطفیٰ دے دین دا میں ٹھیکہ تے نہیں لیا، لیکن میں مصطفیٰ دے دین دا چوکی دار ضرور ہاں. جنہ چر جینا ہاں گلی گلی مصطفیٰ دے دین دا ہوکا دیندا رہواں گا. اللہ عمل دی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ.